तो ये चेक कर सकते हैं माशाल्लाह से ये वाला जो पिजन है मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ। ये वाला कल वापस दूसरा आ गया माशाल्लाह से। फ़िलहाल मेरे पास जो है उधर से जो मैंने सेल किए थे उसमें से मुझे अभी फ़िलहाल 4 पिजन आ गए। 2 ये सामने बैठे हैं और वो भी बैठे हैं 2। तो माशाल्लाह से 4 पिजन आ गए हैं। पहले हमारे 2 पिजन थे और जो हमने नए 2 लिए थे तो वो थे, बाकी हमने जो थे हमारे पास नहीं थे। तो ये चेक कर सकते हैं ये भी माशाल्लाह से कल आ गया। रोज़ाना एक एक आता है। ये जो आपको नज़र आ रहा है इस तरह, और इस तरह जो आपको नज़र आ रहा है, और ये वाला भी नज़र आ रहा है। तो आपने इनको बिल्कुल अलग करना है, इनको जो है कंप्रोमाइज़ नहीं करना। अगर आप करेंगे तो आपके जो चूज़े होंगे वो आपके फ्लॉप में जो है आपका नुकसान का बायस बन सकता है। इससे बेहतर है कि आप जो है इनको अलग करें, और ये करना लाजमी होता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आपको जहाँ भी रखे खुश रखे, शाद आबाद रखे। अल्लाह आपको दिन दुगनी चौगुनी तरक्की दे, उनको हटाना वसाना भी नसीब करे। जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें, अपने माँ बाप बहन बच्चों बेगम यार दोस्तों के साथ खुश रहें, आबाद रहें। तो आज हम पहुँच गए हैं डे 5 पे, और आज की वीडियो में हम बात करेंगे, आज की वीडियो में हम सीखेंगे जो सबसे अहम टॉपिक जो है वो है हेल्थी और वीक चिक्स को पहचानना। अगर आपने वीक चिक्स को इग्नोर कर दिया तो आपके लिए ये जो है फ़ायदा नहीं बन सकता, और आपके फ्लॉप का जो है नुकसान हो सकता है। तो इसी से बेहतर है कि आप अपने फ्लॉप का जो है फ़ायदा रखने के लिए अपनी इनको इग्नोर बिल्कुल नहीं करना, आपने इनके ऊपर काम करना है। और इसी तरह जो भी डिले चिक्स हो इनको आपने हटा देना है। आज डे 5 है दोस्तों, और आज हम सीखेंगे इसमें हेल्थी। अगर आप वीक चिक्स को इग्नोर कर दें तो वो दूसरे को भी बीमार कर सकता है। हेल्थी चिक्स मेन टॉपिक है हमारा। हेल्थी चिक्स जो है, अगर आप उनकी ये खासियत है कि हेल्थी चिक्स हमेशा एक्टिव होंगे, आइज़ क्लियर होंगी, उनका जो चलना फिरना खाना पीना वो एक्टिव से तरीके से करेंगे। जो कुछ यहाँ पे माशाल्लाह से हैं तो एक्टिव हैं, तो इनका चलना फिरना सही होगा। और इनके आंखें अगर आपने देखा हो, अगर आपने गौर किया हो, जो भी एक एक्सपीरियंस वाला बंदा होता है तो उन्हें मालूम होता है कि कौन सी बीमारी इनमें लगी, कौन सी नहीं लगी, कहाँ से पता चल रहा है नहीं चल रहा। तो इनकी आंखें भी क्लियर होते हैं, साफ़ होते हैं बिल्कुल। अगर मिसाल के तौर पर बीमार चूज़ा हैं, बीमार मुर्गी चिक्स हैं आपकी हेल्थी चिक्स का, तो हेल्थी चिक्स में 3 बातें होती हैं मैं आपको बताने लगा हूं, और वीक चिक्स के बारे में भी बताऊंगा कि कौन कौन सी इनमें बीमारियां होती हैं। हेल्थी चिक का सबसे पहले होता है एक्टिव रहना। उनका दूसरी बात है आइज़ क्लियर होंगी, आंखें साफ़ होंगी। तीसरी बात है आवाज़ तेज़ होगा। जैसे ही ये चढ़ाएंगे तो इनका आवाज़ बिल्कुल तेज़ होगा। एक्टिव चलते फिरते जाएंगे, खाना पीना अच्छा खाएंगे। जैसे ये पानी पड़ा हुआ है और दाना पड़ा हुआ है तो ये चलते फिरते अच्छा खाना भी करेंगे। इनके एक्टिव होने का निशानी ये है, और इनकी आंखें साफ़ होंगी। इनमें के इनका आवाज़ जो होगा वो आप चेक कर सकते हैं। इनका आवाज़ क्लियर होगा, साफ़ होगा, मदम नहीं होगा, क्योंकि ये एक्टिव चूज़ों की निशानियां हैं हेल्थी चिक्स का। और उनके बाद आता है वीक चिक्स का, जो कमज़ोर सुस्त ढीले चूज़े हैं। वीक चिक्स कमज़ोर चूज़ों, सबसे पहले इनका आता है सुस्त रहना। जैसे मिसाल के तौर पर मैं आपको दिखाने लगा हूँ, ये वाला चेक कर सकते हैं, ये सुस्त ढीला हुआ पड़ा है। तो इनकी निशानी सबसे पहले ये है, इनकी सुस्त होंगे, आंखें जो होंगे वो बंद होंगे। जैसे मैंने दूसरी मुर्गियों का आपको दिखाया था, उनके जो हमारे ख़ुद ब्रीड के बच्चे हैं उनकी जो एक का आँख ख़राब हो चुकी है, उस तरह उनकी आँख ख़राब हो जाएंगे, सुस्त पड़ जाएंगे। और तीसरी बात ये है कि जैसे ढीला चूज़ा होता है वो कॉर्नर में बैठा रहेगा, और वो के बीमार चूज़ा जो होता है वो हमेशा अलग से बैठता है, और दूसरे जो है चिक्स मुर्गियों के साथ नहीं बैठता। जैसे वो आपको नज़र आ रहा होगा, वो एक चूज़ा जो है मैं आपको वो दिखा लेता हूँ, वो सामने कोने में अलग से बैठा हुआ है, वो भी अलग से बैठे हुए हैं। ये 2-3 चीज़ें डिस्टर्ब हैं। ये पहले एक्टिव तो सही थे, बाकी जो हमने कल की वीडियो में बात की थी, अगर आपने नहीं देखा तो वो जाकर देख ले। तो उसमें हमने बात की थी, इस सीरीज़ को किसी ने भी मिस नहीं करना। जो भी बंदा इस सीरीज़ को मिस करता है उनको मुकम्मल गाइड नहीं मिल सकती, क्योंकि उनको मालूम ही नहीं होगा
کہ دیکھتے رہیں گے تو انشاءاللہ آپ کو A to Z گائیڈ مل جائے گی اور آپ کو انشاءاللہ سے فائدہ ہوگا. تو ماشاءاللہ سے ان کے بعد بات کرتے ہیں. ابھی تو ان کی میں نے یہ سب سے پہلے جو ہے ہیلتھی چکس کی اور ویک چکس کی میں نے آپ کو جو ہے نشانیاں بتا دی کہ ان میں یہ نشانیاں ہوگی، یہ وجہ ہوگا. تو اب میں آپ کو انشاءاللہ دوستو آپ نے غور سے سننا ہے، سمجھنا ہے، سیکھنا ہے، دیکھنا ہے اور ان پہ عمل کرنا ہے. تو میں ابھی ان کے بارے میں آپ کو سلوشن بتانے لگا ہوں. ان کا سلوشن جو ہے وہ یہ ہے کہ ویک چکس جو ہو، کمزور چوزا ہو، ڈھیلا چوزا ہو، ان کو آپ نے الگ کرنا ہے. ان کو آپ الگ کریں گے تو آپ کے دوسرے باقی چوزے جو ہوں گے یا مرغیاں ہوں گی وہ ڈسٹرب نہیں ہوں گی. وہی چکس جو ہے ان کو آپ الگ کریں، باقی کو آپ نہ چڑھیں. ان کے بعد ہے وٹامنز دے. وٹامن میں بہت دوائی بھی آتی ہیں، میڈیسن بھی آتی ہیں. ان کو آپ سائموسٹریس دے، پیناڈول والی سرپ دیں، رینیک والی سرپ دیں، یا ان کو کھانے میں جو آپ نے دینا ہے اس کو آپ نے فیڈ دینا ہے. فیڈ کے بعد آپ نے جوار دینا ہے جیسے میں نے رکھا ہوا ہے. ان کے بعد میں شام کو ان کے لیے کل اور چوکر کا جو ہے وہ پانی میں ڈبو لیتا ہوں کل. اور ان کے بعد جیسے 10-12 گھنٹے گزر جاتے ہیں تو ان کو میں جو کل ہو ان میں پانی اتار کے ان کو چوکر بھی دے دیتا ہوں تاکہ یہ ایکٹیو رہے، ہیلدی رہے اور ان کو صحت مند رکھے، یہ بیماری وغیرہ اس میں نہ آئے اور ان کو کوئی بھی فرق نہ پڑے. تو ان کی جو ہے کمزوری پہلے سے بھی ہوتی ہے تو آپ نے ان کو ہیلدی والا چیزیں دینے ہیں. اور ساتھ ساتھ دوستو آپ نے یہ غلطی کرنا اور آپ نے پانی میں جو ہے گلوکوز وہ ایڈ کرنا ہے. آپ نے گلوکوز ہو، میں نے آپ کو کل کی ویڈیو میں اگر جا کر آپ نے دیکھا ہو تو ان میں نے بتایا تھا، میں نے A to Z ان میں گائیڈ دی تھی کہ آپ نے گلوکوز بھی دینا ہے. گلوکوز گرمیوں کے لیے بھی اچھا ہے، باقی ان کو ایکٹیو رہنے کے لیے، ان کو ہیلدی رکھنے کے لیے بھی کافی ہی فرق دیتا ہے. اور ان کے ساتھ ساتھ دوستو جو ہے کامن مسٹیک جو ہم کرتے ہیں، بہت سے فارمر کرتے ہیں، ان کو معلوم نہیں ہوتا، وہ نہیں پہچان پاتے اور ان کو یہ پتہ ہی نہیں ہوتا کہ ہم کون سی مسٹیک، کون سی غلطی کر رہے ہیں تاکہ جن کی وجہ سے ہمارے پیچھے کر سکتے ہیں باقی جو ہمارے چکس ہیں وہ باہر آ چکی. کیونکہ ایکٹیو چکس ہمیشہ جو رہتے ہیں وہ ہیلدی رہتے ہیں، صحت مند رہتے ہیں، وہ ادھر ادھر بھاگتے ہیں، دوڑتے ہیں، چلتے پھرتے ہیں. تو یہ وجہ ہوتی ہے. تو باقی میں آپ کو ان کے بعد ہے مسٹیک 6 چکس جو ہو وہ گروپ میں رکھنا اور میڈیسن اگنور کرنا، یہ غلطیاں ہوتی ہے. آپ نے جو بیمار چوزا ہے، ڈھیلا چوزا ہے، سست چوزا ہے، ان کو آپ ان میں یہ غلطی کر بیٹھتے ہیں کہ ان کو گروپ میں رکھتے ہیں، جیسے ہیلتھی چوزے ہوتے ہیں ان کے ساتھ رکھ لیتے ہیں. تو یہ بالکل بھی نہیں کرنا. اور ان کے بعد آپ ان کی میڈیسن کو اگنور کر دیتے ہیں کہ یہ خود ٹھیک ہو جائے گا، صحت مند ہے، ہیلدی ہے، بس ان کو آپ نے اگنور کر لیتے ہیں. 5-10 منٹ کی غفلت کی وجہ سے آپ کا بہت بڑا نقصان ہو جاتا ہے. جیسے یہ ہمارے چوزے ہیلدی ہے، ایکٹیو ہے، پھر بھی ان کو میں نے صبح صبح جو ہے میڈیسن ملایا ہے. آپ کو پانی نظر آ رہا ہوگا کہ ان کا جو شیپ ہے وہ بھی چینج ہوگا، شکل. تو آپ نے یہ بالکل نہیں کرنا. ریزلٹ کیا ہوگا اس کا؟ فلوگ ہیلتھی رہے گا اور ساتھ ساتھ لاس کم ہوگا، آپ کا نقصان بھی کم ہوگا، آپ کا فلاگ ہیلدی رہے گا. آپ یہ مسٹیک نہیں کرو گے. تو میں نے سب سے پہلے آپ کو میں نے آج دوستو 2 باتیں بتا دی ہیں. پہلے ہے ہیلتھی چکس کی بات میں نے کی تھی کہ ہیلتھی چکس ایکٹیو ہوں گے، اس کی آنکھیں کلیئر ہوگی، آواز تیز ہوگا. اور ان کے بعد دوسری بات پہ ہم نے بات کی تھی کہ مثال کے طور پر ویک چکس جو ہے کمزور ہوگا، ان کی آنکھیں بند ہوں گی، وہ کارنر میں الگ سے بیٹھا ہوگا. اور ان کے بعد ہم نے ان کی سلوشن کی بات کی کہ ویک چیز کو آپ نے الگ کرنا ہے، وٹامن دینا ہے، پانی میں گلوکوز ایڈ کرنا ہے. مسٹیک میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ 6 چیز کو آپ نے گروپ میں نہیں رکھنا، میڈیسن جو ہے اگنور نہیں کرنا. ریزلٹ میں نے آپ کو بتا دیا کہ آپ کا فلاگ ہیلدی رہے گا، لاس کم ہوگا. تو آپ نے ان باتوں کا خیال دوستو ضرور رکھنا ہے اور ان باتوں پہ آپ نے انشاءاللہ عمل کرنا ہے اور یہ مسٹیک آپ نے نہیں کرنی. تو یہ ہمارا Day 5 تھا. امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی. اگر پسند آئے ہو تو لائک کر دیں، کمنٹ میں بتائیں کہ آپ کل کون سی ویڈیو چاہتے ہیں. اگر چینل پہ نئے ہیں چینل کو سبسکرائب کریں. ZM پیڈ ہاؤس ملیں گے
کل. ابھی کے لیے اجازت. اللہ حافظ.